अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर। सोशल मीडिया पे ये जो पाकिस्तान का ऑपरेशन बुनियानुन मरसूस है, उस हवाले से पाक फ़ज़ाइया के स्क्वाडन लीडर कामरान बशीर, उनका जो नाकाबिले यकीन कारनामा है, उस हवाले से बहुत मवाद मौजूद है। कैसे अंजाम दिया, उनकी फैमिली, सारा उनकी प्रोफाइल, एयरफोर्स में कब आए, तो ये सब चीज़ें अब तक पहुंची हुई हैं। अच्छा, इसमें यकीनन हमारे माया नाज अफसर हैं, पाक फ़ज़ाइया का हिस्सा जो भी हैं, स्क्वाड्रन लीडर कामरान बशीर हैं, या जिन्होंने टारगेट्स, अहदाफ तबाह किए भारत में, या जो पीछे मौजूद थे। ये तो पूरा एक, आपको पता है, एक सिस्टम है ये। यकीनन जिसने बटन दबाया उसका भी किरदार है। लेकिन मैं आपको पहली मर्तबा जो कामरान बशीर साहब हैं, पाक फ़ज़ाइया में पाकिस्तान का फ़ख्र हैं, उनके हवाले से हकीकी जो सूरत हाल है वो बताने जा रहा हूँ। अब तक आपने जो लाखों करोड़ों व्यूज़ वाली पोस्ट देखी हैं, वीलॉग्स देखे हैं, स्पेशल रिपोर्ट्स देखी हैं, उनमें हकीकत नहीं है। इसलिए ये बड़ी मुसद्दका इंफॉर्मेशन है, और मैंने इस पे ना कोई ट्वीट किया पहले, ना कोई पोस्ट की, ना वीलॉग किया, और अब ये मालूमात सामने आई हैं। तो ये इसलिए ज़रूरी है कि जो एक्चुअल फैक्ट्स हैं वो होने चाहिए सामने। इसका मकसद ये नहीं है कि ठीक है, हमारे जो अफसर हैं, जवान हैं, उनकी जो कारगुजारी है उसको सराहा जाना चाहिए, और सराहा जाता है हमेशा। लेकिन इसमें फेक न्यूज़ का एलिमेंट नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब फेक न्यूज़ होती है तो फिर उसका इंडिया में हमारा जो दुश्मन है या जो और ममालिक हैं, वहाँ क्रेडिबिलिटी मुतासर होती है। फिर हमारी जो खबरें पाकिस्तान से जन्म लेती हैं, हमारे सोशल मीडिया पे आती हैं, हमारे जर्नलिस्ट उसको पोस्ट करते हैं, तो फिर उस पे उसका यकीन नहीं हो सकता, कि लोग फिर एग्जांपल्स देते हैं, देखें जी अब ये चीज़ ऐसे है तो दूसरी वो कैसे होगी। तो कामरान बशीर साहब एक, बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है, काबिल और फर्शनास अफसर हैं, और ये बेसिकली पाकिस्तान एयरफोर्स में एक नेविगेटर के तौर पे खिदमात अंजाम दे रहे हैं। और आपको जो लोग जानते हैं एयरफोर्स के हवाले से, उनको पता है कि जो पायलट को नेविगेशन की जो रहनुमाई है, ये उनका बुनियादी काम होता है नेविगेटर का। और ये आमतौर पे कार्गो या ट्रांसपोर्ट जो एयरक्राफ्ट होता है, ये उस पे तैनात होते हैं। ये जीडी पायलट नहीं है, फाइटर जेट ये पायलट नहीं करते। जो आपने कहा ना कि JF-17 थंडर ब्लॉक 3 ये चला रहे थे, और S-400 को इन्होंने टारगेट किया है, जो इंडिया का एक जाहिर बात है, ये बहुत बड़ा कारनामा है। जिसने भी किया है, का पाक फ़ज़ाइया ने किया है, तो पाक फ़ज़ाइया के तमाम पाक फ़ज़ाइया के लिए ये एक कारनामा है। कामरान बशीर साहब ने नहीं किया, और किसी जंगी मिशन में वो दुश्मन मुल्क में जाके उन्होंने कोई कार्रवाई नहीं की। होता ना वो जो साथ, आपको वीडियोस नजर आ रही होंगी जनाब, ये वीडियो गेम्स वाली, के वो जहाज जा रहा है और फायरिंग हो रही है, उससे बच रहा है। हमारे पायलट्स ने ये कारनामे अंजाम दिए हैं, लेकिन जो ये चीज़ है ये ऐसे नहीं है। तो मैंने कहा कि इस पे कुछ और इन्फॉर्मेशन जो है, वो भी, कि अब आप कहेंगे जी अच्छा, वो जो वीडियो है और तस्वीर है कि जब इनको स्क्वाड्रन लीडर की रैंक पर प्रमोट किया गया है, तो ये तो इसी में उनकी तरक्की हुई है। तो भाई, आप वो तस्वीर दोबारा देख लें, उसमें जैकेट्स पहनी हुई हैं, मौसम सरमा की है, इस मौसम की है ही नहीं, ये पुरानी तस्वीर है। ठीक हो गया। एक तो ये सबूत भी आपको मैं बता दूं कि ये जर्सी पहनी हुई है जो सर्दियों की होती है। और जो एजाजी रैंक देने वाली बात है, तो कोई फिलहाल एजाजी रैंक किसी को भी मौजूदा हालात में अभी तक देने की कोई इंफॉर्मेशन, खबर नहीं है। यकीनन इसका एक पूरा पैटर्न है। जिनकी कारकर्दगी है, जिन्होंने कारनामे अंजाम दिए हैं, जो हमारे शोहदा हैं, जो गाजी हैं, उनको यकीनन हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से एजाज मिलेंगे, इसमें कोई शक नहीं है। आपको पता है 23 मार्च 14 अगस्त को इस हवाले से तकारीब भी होती हैं, तो ये होगा, ये प्रोसेस है। वो अभी नहीं हुआ इस वक्त तक, तो इसलिए इस पे भी अभी आपको आने की जरूरत नहीं है। तो अब आप देख लें कि ये एक्चुअल इसका मकसद क्या है, इस आप कह लें कि तस्दीक का या इसकी तस्हीह का, कि ये मकसद क्या है। मकसद ये है कि ये जो जज्बातियत है,
یہ اس کا ایک ایلیمنٹ ہے ہمارا، آپ کہہ لیں کہ سر فخر سے بلند ہوتا ہے چیزیں دیکھ کے، لوگوں میں جذبات ابھرتے ہیں، ایک مادر وطن کے حوالے سے فیلنگز ہیں وہ اور زیادہ بڑھتی ہیں، ابھرتی ہیں، اور ہماری افواج کے ساتھ جو اٹیچمنٹ ہے وہ ہوتی ہے. لیکن اس کے لیے ہمارے پاس حقیقی اور سچی اور بالکل جینون چیزیں موجود ہیں، تو ہم ان کے اوپر بات کریں. کیا ہے آپریشن بنیان مرصوص؟ بھارت کو فضائی جنگ میں بالکل فرق کر دیا ہماری فضائیہ نے. پاکستان کی فضائی برتری ثابت ہو گئی. بھارت کے 5 جنگی جہاز، اب تو 6 اور 7 کی بھی بات ہو رہی ہے، کیونکہ جب آپ نے ایئر بیسز ٹارگٹ کیے تھے وہاں بھی نقصان ہوا ہے، تو وہ تو اب چیزیں آہستہ آہستہ باہر آئیں گی نا. S-400 وہ تباہ کیا گیا. براہموس میزائل کے جو ذخائر ہیں، ذخیرے جہاں وہ موجود تھے، جہاں سے ہمارے پاکستان میں سویلینز اہداف پہ وہ نشانے لگائے گئے تھے یا ایئر بیسز پہ، ان کو تباہ کیا گیا. اور اس کی فوٹیجز بھی موجود ہیں، اور آپ کو جو وہاں سے جو لوکل لوگوں نے دی جہاز گرنے کی جیسے ہو گئی. اس کے علاوہ جو اوپر سے آپ کا گوگل میپ سے ریئل ٹائم جو پکچرز ہوتی ہیں ان کا موازنہ بھی موجود ہے. بالکل یہ جینون بات ہے. اور ہمارا جو پاکستان کے پائلٹس نے جو J-10C سے PL-15 کے ذریعے رافال کو گرایا، رافال، اور یہ تو پوری دنیا میں ڈسکس ہو رہا ہے، بہت بڑا کارنامہ ہے. جن صاحبان، جن پائلٹس نے گرایا، اور جو پیچھے پوری لیڈرشپ ہے، ایئر چیف سے لے کے نیچے تک سارے ہمارے ہیرو ہیں. اسی طرح آپ کے پاک فوج نے جو میزائل داغے ہیں، فتح 1 فتح 2، وہ جن ہمارے جوانوں نے، افسروں نے، جو وہ یونٹس ہیں اسٹریٹجک جو ایسٹس کو دیکھتے ہیں، وہ آپ کے پاس ویژولز ہیں، وہ نام لے کے کہہ رہے ہیں کہ یہ پٹھان کوٹ کے لیے ہے، اور پھر پٹھان کوٹ پہ وہ لگتا بھی ہے اور پٹھان کوٹ تباہ بھی ہوتا ہے. ہمارے ہیرو ہیں. پاک فوج نے جو لائن آف کنٹرول پہ دشمن کی پوسٹ اڑائی ہیں، ہمارے وہ افسر اور جوان جو وہاں موجود، ہمارے ہیرو ہیں اور ثابت شدہ ہیں. تو ہمیں مطلب کوئی فیک نیوز اور جعلی کسی کی کیا کہتے ہوتے ہیں نا، وہ تشہیر کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے جینون ہیروز ہیں، جینون ہماری افواج نے کارنامے انجام دیے ہیں، بہترین کام ہے جناب. تو اس لیے، اور کامران بشیر صاحب کا جو رول ہے، اسی طرح فوج میں یا فورسز میں کسی کا بھی جو رول ہے وہ قابل قدر ہے. تو میڈیا، سوشل میڈیا، ہم ایک چیز کو لے کے اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں، تو اس کو ہمیں تھوڑا روکنا ہے، تصدیق کرنی ہے. اس کے بہت سارے فورمز ہیں. ویوز کی خاطر ہمیں حقائق اور آپ یہ کہہ لیں کہ یہ جو فلمی منظر کشی ہے اس سے گریز کرنا ہے. اور یہ جناب آج کا یہ ویلاگ آپ کو یہ معلومات کہیں سے نہیں ملی ہوں گی کامران بشیر صاحب کے حوالے سے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ویلاگ ضروری ہے. اور جن جن لوگوں نے اس طرح کی جو جن میں حقیقت نہیں ہے ان چیزوں کی تشہیر کی ہے، ان کو اس کی تصحیح ضرور کرنی چاہیے. تو بہرحال یہ ایک اہم ایشو تھا، اور آپ کو اس پہ اپڈیٹ کرنا، نالج دینا، میں سمجھتا ہوں بطور ڈیفینس جرنلسٹ بھی، اور ایک اچھے جیسے میری کوشش ہوتی ہے کہ کوئی بھی ویلاگ، کوئی بھی خبر دوں تو اس میں کچھ نہ کچھ حقائق اور تحقیق ضرور کر لوں. اور متعلقہ لوگ موجود ہیں، متعلقہ فورمز موجود ہیں، ان سے آپ پوچھ لیں، آپ کو تصدیق ہو جائے گی. تو جناب آئندہ بھی آپ کو اسی طرح جو بھی خبر دیں گے وہ حقائق پر دیں گے، اور جو جینون بریکنگ نیوز ہیں بالکل آپ تک وہ بھی اسی طرح پہنچاتے رہیں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.